बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 14 फरवरी 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 15 शाबान की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन खबरें आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन में ऑल के ऑप्शन को लाजमी सेलेक्ट कीजिएगा ताकि तमाम वीडियोस बर वक्त आपको मिलती रहें। सऊदी अरब के साथ साथ दीगर इस्लामी ममालिक में रमज़ान 1446 का चाँद जुमा 28 फरवरी 2025 को देखने के लिए इकदाम किए जाएंगे। क्या 28 फरवरी 2025 को चाँद नज़र आने के इम्कानात भी हैं या कि नहीं, इस बारे में मुख्तलिफ ममालिक के माहिरीन अपने अपने तज्ज़िये पेश कर रहे हैं। एशिया, बेशतर अफ्रीकी और जनूबी यूरोप में दूरबीन के ज़रिए मुमकिन हो सकता है कि चाँद नज़र आ जाए, जबकि शुमाली और जनूबी अमेरिका वसी इलाके में चाँद को नॉर्मल आँख के ज़रिए भी देखा जा सकेगा। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक इस्लामी दुनिया में जुमे के दिन चाँद देखने का इम्कान बहुत मौजूद है। चाँद सूरज ग़रूब होने से पहले पैदा हो जाएगा और सूरज ग़रूब होने के बाद ख़त्म हो जाएगा। लिहाजा ऐसे हालात में अमूमन इस्लामी ममालिक अगले दिन रमज़ान के आगाज़ का ऐलान कर देते हैं। इस बुनियाद पर तवक्का की जा रही है कि ज़्यादातर इस्लामी ममालिक में रमज़ान का आगाज़ 1 मार्च 2025 को हो जाएगा। माहिरीन फल्कियात की जानिब से भी कहा गया है कि फल्कियाती हिसाब के एतबार से 1 मार्च को पहला रोज़ा होगा, जबकि रमज़ान मुबारक 29 दिन का होगा। 29 मार्च को आखिरी रोज़ा होगा। इस लिहाज से 30 मार्च को ईद का इम्कान है। माहिरीन फल्कियात अपने हिसाब किताब के मुताबिक ये बातें कर रहे हैं, मगर हतमी एलामिया सऊदी सुप्रीम कोर्ट के दायरे इख्तियार में है। जब वो ऐलान करेगी तो सऊदी अरब में रमज़ान का आगाज़ हो जाएगा। इंशाअल्लाह व्यूवर, जैसे ही इस बारे में इतलात आती हैं बगैर किसी ताख़ीर के हमेशा की तरह आप तमाम भाइयों से फ़ौरन शेयर कर दी जाएगी। सऊदी अरब में 1.5 करोड़ से ज़ायद गैर मुल्की अफराद रोज़गार के लिए मौजूद हैं। कफ़ील कंपनियों के साथ मुख्तलिफ अफराद के मामला दुरुस्त नहीं चलते, जिसकी बिना पर लेबर कोर्ट से रुजू किया जाता है। सऊदी अरब की लेबर कोर्ट की जानिब से ताज़ा तरीन एलामिया जारी हुआ। सऊदी अरब के मुख्तलिफ रीजन्स में एक साल के दौरान 1,33,000 से ज़ायद कारकुनों ने मुकदमा दर्ज किए। 1,29,000 से ज़ायद केसेस का फैसला सुनाया गया। वज़ारत इंसाफ की जानिब से जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि सबसे ज़्यादा केसेस रियाद रीजन, जो कि सऊदी अरब की आबादी का 35 से 40% इलाका बनता है, जिसकी तादाद 43,920 के करीब बनती है, केसेस रिकॉर्ड पर आए हैं। मज़ीद इतलात के मुताबिक दूसरे नंबर पर मक्कातुल मुकर्रमा रीजन, जिसमें जद्दा भी शामिल है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा गैर मुल्की अफराद ने लेबर कोर्ट्स में केस दाखिल किए हैं। सऊदी अरब की हुकूमत की अवलीन कोशिश है कि तमाम गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को इंसाफ मिले और लेबर कवानीन के मुताबिक इनके हकूक़ अदा किए जाएँ। वो कंपनियां या कफ़ील जो कि किसी भी तौर पर लेबर कवानीन का एहतराम नहीं करते, मुतल्लिका इदारे इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हैं। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ने सऊदी अरब जाने वाले तमाम मुसाफिरों को एयरपोर्ट पर किसी भी किस्म की दुश्वारी से बचने के लिए हदायत जारी कर दी हैं। तर्जुमान PIA की जानिब से बताया गया कि सऊदी हुकूमत की जानिब से नई हदायत की रोशनी में गुज़िश्ता कई रोज़ से ममलिकत जाने वाले मुसाफिरों को एयरपोर्ट पर काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। सऊदी हुकूमत की जानिब से तमाम मुसाफिर जो पाकिस्तान से आएंगे पोलियो वैक्सीन लाजमी करार दी गई है। तर्जुमान की जानिब से मज़ीद बताया गया कि पोलियो वैक्सीन सऊदी अरब का सफ़र करने वाले कम से कम 4 हफ्ते कबल लगाएंगे। इस बारे में आप तमाम भाइयों को मैं पहले ही इतलात शेयर कर चुका हूँ। पोलियो वैक्सीन हर मुसाफिर के लिए लाजमी है, चाहे वो उम्रे वीज़े पर हों या सियाहती वीज़े पर या अकामे पर। तर्जुमान ने कहा कि वो मुसाफिर हजरात जो सऊदी अरब के किसी भी एयरपोर्ट पर 12 घंटे से कम क़याम करेंगे, यानी कि स्टे करते हुए दूसरी फ्लाइट के जरिए दूसरे मुल्क जाएंगे, इनके लिए पोलियो वैक्सीन की शर्त नहीं है। याद रहे, पोलियो वैक्सीन से मुतल्लिका सर्टिफिकेट लाजमी आपके पास होना चाहिए और बाकायदा किसी प्राइवेट या गवर्नमेंट हॉस्पिटल की स्टैंप भी लगी होनी चाहिए, वरना एयरपोर्ट पर बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी। ऐसे मुसाफिर जो सऊदी अरब का सफ़र करने का इरादा रखते हैं वो एयरपोर्ट आने से कबल वैक्सीन सर्टिफिकेट हर सूरत में अपने साथ लाएं।
بغیر سرٹیفکیٹ کے سعودی عرب کی جانب سفر کرنے نہیں دیا جائے گا، کیونکہ سعودی عرب میں آنے کے بعد تمام مسافروں کی سخت چیکنگ کی جاتی ہے۔ کسی بھی لاپرواہی کے لحاظ سے اگر کوئی مسافر آ بھی جائے تو اسے واپس کر دیا جاتا ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں موجود سعودی شہری اور غیر ملکی حج کے لیے جو مختلف سروسز پیکیجز ہیں اسے مخصوص صورت میں ہی واپس کر سکتے ہیں۔ بکنگ کیے گئے پیکیجز کو کینسل کرانے اور رقم واپس لینے کے لیے نسک پلیٹ فارم یا وزارت کی ویب سائٹ پر اطلاع دینا ضروری ہے۔ سعودی عرب کی وزارت نے مزید کہا کہ 4 صورتوں میں داخلی عازمین حج بک کیے گئے پیکیجز کو کینسل کرا سکتے ہیں۔ اگر عازمین کا انتقال ہو جائے یا شوہر فوت ہو جائے، ٹریفک حادثے میں زخمی ہونے کی صورت میں وضاحت کرنا ہوگی کہ حادثہ کن تاریخوں میں ہوا اور صحت کی حالت کیا ہے۔ وزارت حج کا مزید کہنا تھا کہ کسی بھی قسم کا جسمانی نقصان ہونے یا بیماری کی وجہ سے ہاسپٹل میں زیر علاج ہونے پر ہاسپٹل کی رپورٹ لازمی دینا ہوگی، جو عربی میں ہو۔ پرائیویٹ ہاسپٹل زیر علاج رہنے کے لیے ضروری ہے کہ میڈیکل رپورٹ کو ادارہ امور صحت سے تصدیق کرایا جائے۔ ان 4 صورتوں میں جو تصدیق شدہ حج پیکیج اگر کسی نے لے لیا ہوگا تو اسے کینسل کر دیا جائے گا، ورنہ جو حج پیکیج بک کرایا گیا ہے وہ کینسل نہیں ہوگا۔ سعودی ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کی واضح ہدایت پر عمل کرتے ہوئے وزارت داخلہ نے سماجی تحفظ یعنی سوشل سیکیورٹی اور انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے خصوصی ادارے کے قیام کا باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا ہے۔ سعودی خبرساں اداروں کے مطابق ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے سیکیورٹی کے نظام کو بہتر بنانے اور انسداد انسانی اسمگلنگ اور دیگر جرائم پر قابو پانے کے لیے جامع انداز میں کام کرنے کی واضح ہدایت متعلقہ اداروں کو جاری کر دی ہیں۔ وزارت داخلہ کا مزید کہنا ہے کہ معاشرتی سیکیورٹی اداروں کو ادارے امن و امان یعنی پولیس سے منسلک کیا جائے گا، جس کا مقصد مختلف نوعیت کے جرائم کو کنٹرول کرنا اور بنیادی آزادی کے تحفظ کے لحاظ سے قوانین کے مطابق ذمہ داریاں ادا کرنا ہے۔ سعودی عرب میں الحمدللہ G20 ممالک میں اگر دیکھا جائے تو سب سے بہترین قسم کا نظام سیکیورٹی کے لحاظ سے قائم ہے، جس بنا پر یہ امن و امان بھی ہے۔ 92.6% لوگ رات کو اکیلے سفر کرتے ہوئے خوف محسوس نہیں کرتے، جس پر سعودی عرب کی عوام متعلقہ حکومت کی شکر گزار ہے۔ سعودی عرب میں رہنے والے تمام غیر ملکی اور سعودی شہری اس بات کو اچھے طریقے سے جان لیں کہ سیکیورٹی اداروں کے ساتھ مکمل تعاون کرنا اور قوانین کے مطابق زندگی گزارنا سب سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ معاشرتی امن کو مستحکم بنانے کے لیے مقامی اور بین الاقوامی سطح پر متعلقہ فریقوں کے درمیان مجرمانہ نیٹ ورک کا مقابلہ کرنے اور معاشرے کو ان سے محفوظ رکھنے کے لیے سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ اس بارے میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے واضح ہدایت متعلقہ اداروں کو جاری کر دی گئی ہیں۔ پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش میں مختلف مساجد کی بجلی اور پانی کو غیر قانونی طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ کچھ ایسی اطلاعات ضرور آتی رہتی ہیں، آپ تمام لوگ بھی ایسے افراد کو شاید جانتے ہوں گے جو اس طرح کی حرکات کرتے ہیں۔ کچھ اس طرح کی نوعیت کی خبریں سعودی عرب سے بھی آ رہی ہیں۔ سعودی وزارت اسلامی امور کی جانب سے کہا گیا کہ 2024 کے دوران مساجد کے مختلف سہولیات اور خدمات جس میں پانی اور بجلی کے لحاظ سے خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف مہم چلائی گئی، جس میں 1147 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ وزارت نے کہا کہ بجلی کی چوری کی 865 خلاف ورزیاں اور پانی کے حوالے سے 282 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں۔ وزارت نے 1034 کارروائیاں کی ہیں۔ وزارت نے کہا مساجد کی جو سہولیات ہیں یہ تمام باتیں ریکارڈ پر آئیں، جس میں بتایا گیا فیول سٹیشنز، نجی املاک یعنی پرائیویٹ سیکٹرز کی جو بلڈنگز ہیں، کھیتوں اور لاوارث مساجد بجلی اور پانی کے استعمال کے لحاظ سے سر فہرست ہیں۔ جب اس کی تحقیقات کی گئیں تو یہاں بجلی اور پانی چوری کیا جا رہا تھا۔ وزارت نے کہا کہ ان تمام جگہوں پر کنیکشن منقطع کر دیے گئے ہیں جن کی نشاندہی کی گئی ہے۔ اس میں 741 بجلی اور پانی کے میٹر کی نشاندہی کی گئی جو کہ غیر قانونی طور پر دوسرے افراد استعمال کر رہے تھے۔
वजारत की जानिब से मजीद कहा गया है कि सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद से कहा जाता है कि हर सूरत में वजारत से ताउन करें। किसी भी जगह पर गैर कानूनी कनेक्शन या पानी की चोरी की जा रही हो तो फौरी तौर पर हमारी हेल्पलाइन 1933 पर राब्ता करके शिकायत दर्ज कराएं। किसी भी शख्स का नाम जाहिर नहीं किया जाएगा।